आदमीन हम सब मसीही ईमानदारों की हैसियत से खुदा के हुजूर जमा हुए हैं ताकि उसकी प्रस्तश करें। मैं याद दिलाना चाहता हूँ कि हमारे मसीही ईमान के मुताबिक हमारी इबादत ना तो कोई फर्ज है ना ही कोई रस्म है, बल्कि हमारी इबादत की रूह जो है वो है कि हम अपने खुदा को मिलने के लिए आते हैं। हमारा खुदा हमारे दरमियान मौजूद है और हम उसकी मौजूदगी जानते हुए उसके हुजूर जमा हैं। तो आओ हम खुदा के हुजूर अपने सरों को झुकाएं और दुआ करें कि खुदा ने हमें ये मौका दिया है कि हम खुदा के हुजूर आकर उसको मिलें, उसकी तारीफ करें, उसके जिंदा कलाम के वसीला आसूदा हो सके और बरकत पा सके। और हम खुदा के हुजूर अपने सरों को झुकाएं और दुआ करें। ऐ खुदावंद हमारे आसमानी बाप, हम तेरे बेटे अपने खुदावंद यीशु मसीह के नाम में फरोतनी के साथ झुककर तेरा शुक्र अदा करते हैं कि तूने हम सबको आज तक जिंदा रखा है। आज का दिन जो तेरा पाक शबत है हमारी जिंदगी में बख्शा गया है। हम खुदावंद तेरे पाक शबत को पाक जानते हुए तेरे हुजूर जमा हैं ताकि खुदावंद तेरी प्रस्तश करें। तेरा कलाम हमें याद दिलाता है, तेरे बेटे यीशु मसीह ने ये कहा कि खुदा रूह है, जरूर है कि उसके प्रस्ताव रूह और रास्ते से उसकी प्रस्तश करें। हम सब तेरे हुजूर जमा हैं और मिन्नत करते हैं कि तू अपने पाक रूह के वसीला हम सब की रहनुमाई कर, हम सब की मदद कर, ताकि हम सब रूह और रास्ते से तेरी प्रस्तश कर सके, तेरे नाम को इज्जत और जलाल दे सके और रूहानी बरकत पा सके। तो इस इबादत में हम सबको शामिल होने का फजल दे और बिलखसूस हम खुदावंद शख्सी तौर पर तेरे हुजूर होते हुए तेरी हजूरी को महसूस करें कि तू यहाँ मौजूद है और हम सब अपने सरों को तेरे हुजूर झुककर तुझे सजदा करते हैं, क्योंकि तू ही सजदे के लायक खुदा है। तू हम सब का आसमानी बाप है और अपने बेटे यीशु में हमसे मोहब्बत रखता है। तूने इस पाक सबत के दिन हम सबको अपने हुजूर आने का फजल दिया और अब हम मिन्नत करते हैं कि तू अपने पाक रूह से हम सब की रहनुमाई कर, ताकि हम तेरी प्रस्तश रूह और रास्ते से कर सकें, तेरे नाम को इज्जत और जलाल दे सकें। हमारी दुआ को सुन। ये सब कुछ हम तेरे बेटे अपने खुदावंद यीशु मसीह के नाम में मांगते, आमीन। Oh
हमने खुदा की हजूरी को महसूस किया, उसकी तारीफ करते हुए हम खुशी के साथ उसकी शुक्रगुजारी अदा करते हुए उसके हजूर मौजूद हैं। अब हम खुदा के कलाम के वसीला भी अपने आप को तैयार करते हैं। तो शुक्रगुजारी के तौर पर अहले ज़मीन सब खुदावंद के हजूर खुशी का नारा मारो, खुशी से खुदावंद की इबादत करो, गाते हुए उसके हजूर हाजिर हो। जान रखो कि खुदावंद ही खुदा है, उसी ने हमको बनाया और हम उसी के हैं। हम उसके लोग और उसकी चरागाह की भेड़े हैं। शुक्रगुजारी करते हुए उसके फाटकों में और हम करते हुए उसके नाम को मुबारक कहो। उसका शुक्र करो और उसके नाम को मुबारक कहो, क्योंकि खुदावंद बड़ा है, उसकी शफकत अबदी है और उसकी वफादारी पुश्त दर पुश्त रहती है। हम इस कलाम के साथ अपने आप को खुदा के सामने अपने आप को रखते हुए हम अपने दस्तूर के मुताबिक इस सबक की इबादत में हम अपने ईमान का इकरार जरूर करते हैं। तो हम सब खड़े होंगे और अपने ईमान का इकरार करेंगे सब मिलकर। रसूलों के अकीदा के अल्फाज में हमारा ईमान इज्तिमाई तौर पर भी ये है और इनफरादी तौर पर भी है। आज हम खुदा के हजूर होते हुए इज्तिमाई तौर पर अपने ईमान का इकरार करते हैं और हम सब मिलकर कहें, मैं ईमान रखता हूँ खुदा कादिर मुतलक बाप पर, जिसने आसमान और जमीन को पैदा किया, और उसके इकलौते बेटे हमारे खुदावंद यीशु मसीह पर, जो रूह कुद्स की कुदरत से पेट में पड़ा, हमारी मरियम से पैदा हुआ, पैंतोस पिलातुस की हुकूमत में दुख उठाया, मसलूब हुआ, मर गया और दफन हुआ, और में रवा में उतर गया, तीसरे दिन मुर्दों में से जी उठा, आसमान पर चढ़ गया और खुदा कादिर मुतलक बाप की दाईं तरफ बैठा है, जहां से वो जिंदों और मुर्दों की अदालत करने को आएगा। मैं ईमान रखता हूँ रूह कुद्स पर, पाक कुलिया कलीसिया पर, मुकद्दसों की हिफाजत, गुनाहों की मुआफी, जिस्म के जी उठने और हमेशा की जिंदगी पर। आमीन। हम खुदा के दूर खड़े रहकर खुदा की तारीफ करेंगे। ज़बूर नंबर 103 लाइसा दुआ कर मेरी जान मुबारक खुदा है, वायर हम सब की रहनुमाई करेगी। हम उनके साथ मिलकर खुदा की तारीफ करेंगे।
अपनी मुनाजात पेश करते हैं। अपनी कलीसिया के लिए खुदा का शुक्र करते हैं कि खुदा ने इस कलीसिया को मिसाली कलीसिया बना रखा है, जो यगानुगत में, मसीही ईमान में, मसीही ज़िंदगी में मिलकर तरक्की कर रहे हैं। खुदा उनका शुक्र हो, उसके नाम की तारीफ हो। तो हम खुदा के हजूर अपनी कलीसिया को भी याद करते हैं कि खुदा अपने पाक रूह से इस कलीसिया की बड़ी रहनुमाई करे, ताकि मसीही ईमान में वो बढ़े और उनकी ज़िंदगी यीशु मसीह की गवाही का वसीला बने। और इसके साथ हम मुल्क पाकिस्तान की कलीसिया को भी खुदा के हजूर याद करते हैं, क्योंकि खुदा ने कलीसिया के लोगों को मुख्तलिफ जगहों पर इसलिए रखा है कि वो वहाँ पर यीशु मसीह के गवाह बने, उनके वसीला यीशु मसीह की खुशखबरी दूसरों तक पहुँचे, और वो भी यीशु मसीह को पहचान कर, उसको कबूल करके, उस पर ईमान लाकर निजात और ज़िंदगी के वारिस बन सके। ये खुदा की मोहब्बत है, खुदा ने अपने लोगों के दिल में रखी हुई है, और खुदा उनके लोग जो कलीसिया के तौर पर हैं इस बड़े काम को कर पाते हैं। इसके साथ हम अपने मुल्क के लिए भी दुआ करेंगे, और साथ हम इस क्रिश्चियन यूनिवर्सिटी के लिए जो FC कॉलेज के तौर पर है, और उसकी तरफ से हमें ये जगह मुहैया की गई है कि हम इसको खुदा का घर जानते हुए, इसमें खुदा की मौजूदगी जानते हुए उसकी मिलकर यहाँ पर प्रस्तुत कर सके। तो हम खुदा के हुजूर दुआ करेंगे इन सारी बातों के लिए, और ख़ास तौर पर हम आलमी सतह पर दुनिया को और कलीसिया को खुदा के हुजूर रखें। कलीसिया हर जगह इसलिए मौजूद है कि खुदा किसी जगह को बेगवाह नहीं छोड़ता, और सारी दुनिया में कलीसिया इस बात की ज़रूरत और गवाही है कि खुदा उनके लोग हर जगह मौजूद हैं, क्योंकि खुदा हर एक कान तक अंजील मुक़द्दस का ये पैगाम अपने लोगों के वसीला दूसरों तक पहुँचाने में कोशा है। और हम खुदा के हुजूर अपनी मुनाजात पेश करते हुए मेरी दरख्वास्त है डॉक्टर डैनियल यूसुफ से कि वो हमारी रहनुमाई करें इस दुआ को, मुनाजात को पेश करते हुए। आए हम सब अपने सरों को झुकाएं और खुदा की हज़ूरी को महसूस करें। कादिर मुत्तक़ असली रब्बी खुदावन, तो जो था, तो जो है, तो जो आने वाला है, हम दिल की गहराइयों से तेरा शुक्रिया अदा करते हैं खुदावन आज के दिन के लिए, खासकर इस मौका के लिए जो तूने हमारी ज़िंदगी में बख्शा कि खुदावन हम तेरे घर में आकर तेरी प्रस्तुत कर सकें, तेरी हम दोस्ताइश कर सकें, और खुदावन तेरे बंदा के वसीला से तेरे मुँह का कलाम सुन सकें। और खुदावन तुझसे मिन्नत करते हैं आज जो कुछ तेरे हजूर गाएं वो तेरे हजूर मकबूल ठहरे, और आज का कलाम हम सब के लिए बाइस बरकत हो, हम उससे 30 गुना, 60 गुना और 100 गुना पा लाएं, और तेरे नाम को इज्जत और जलाल देने का सबब बने। खुदावंद आज जितने लोग तेरी पाक हजूरी में आ चुके, इन सबको नाम बिनाम बड़ी बरकत बख्श दे, इनके घरानों को बड़ी बरकत बख्श दे, और खुदावंद जितने लोग रास्ते में हैं उनकी भी रहनुमाई कर, ताकि खुदावंद वो भी बाहिफाजत पहुँच कर खुदावंद तेरी हम दोस्ताइश कर सकें, तेरे कलाम को सुन सकें। और खुदावंद मिन्नत करता हूँ आज जहाँ जहाँ भी तेरे नाम की हम दोस्ताइश हो रही है, पाकिस्तान में या पाकिस्तान से बाहर, खुदावंद वहाँ तेरी खास बरकत हो। FC कॉलेज के लिए हम तेरा शुक्रिया अदा करते हैं खुदावंद, ये यूनिवर्सिटी जो तेरे नाम से कहलाती है, खुदावंद इस यूनिवर्सिटी को बड़ी बरकत बख्श दे, इसके आला इंतजामिया को और इसके सारे स्टाफ मेंबरान को, जितने लोग इसमें काम करते हैं उन सबको बड़ी बरकत बख्श दे, ताकि खुदावंद ये यूनिवर्सिटी जो तेरे नाम से कहलाती है, इसमें रहने वाले लोग और इसमें काम करने वाले लोग तेरे नाम को जलाल देने का सबब बन सके। अपने मुल्क के लिए खास मिन्नत करता हूँ खुदावंद, तो मुल्क के आला हुक्मरानों के साथ हो, सदर मुल्क के साथ हो, वज़ीर आज़म के साथ हो, तमाम वज़रा के साथ हो, और उनकी बड़ी रहनुमाई कर, ताकि खुदावंद वो मुल्क के इंतज़ाम को ऐसे तरीके से चला सके जहाँ हम
اطمینان کے ساتھ امن کے ساتھ تیری حمد و ستائش کر سکتے ہیں۔ اس ملک کی سلامتی چاہتے ہیں اور تجھ سے منت کرتے ہیں خداوند اقوام عالم میں امن اور سلامتی کو قائم کر، تاکہ جہاں جہاں تیرے لوگ ہیں وہاں وہاں وہ اطمینان کے ساتھ اور امن کے ساتھ تیری حمد و ستائش کرتے ہوئے تیرے نام کو جلال اور عزت دے سکیں۔ خداوند تو عبادت کے شروع سے لے کر آخر تک ہماری رہنمائی کرنا اور ہمارے ساتھ ہونا، اپنے پاک روح کا خاص مسا بخشنا، تاکہ تیرے پاک روح کے وسیلہ سے ہم بہت سی برکات کو حاصل کر سکیں۔ یہ سب کچھ مانگتے اور پا لیتے ہیں تیرے بیٹے اپنے ملک جی خداوند یسوع مسیح کے نام سے، آمین۔ ہم خداوند کی تعریف میں ایک زبور گائیں گے، زبور نمبر 119 11واں حصہ۔ تیری رضا کے شوق دے وچ ہندی بے ہوش میری جان۔ ہم سب کھڑے ہو کر خداوند کی تعریف کریں گے۔
तरफ से चंद एक ऐलानात हैं वो आपके सामने रखता हूँ। सबसे पहली बात कि चर्च का वक्त मामूल के मुताबिक 9:30 बजे ही हो। संडे स्कूल भी जो हमारी कलीसिया का एक अहम संडे स्कूल है और लोग इस स्कूल को याद करके खुदा का शुक्र करते हैं कि काम उसकी तालीम बच्चों के लिए और उस्तादों के लिए खुदा का शुक्र करते हैं। सो इसलिए उसका वक्त भी 9:30 बजे है। यूथ ग्रुप की मीटिंग हफ्ता के रोज होती है, उसका वक्त है 7 बजे शाम। इसके साथ हर साल पाक शराकत में शमूलियत का कोर्स नौजवान बच्चों को कराया जाता है, उसकी तालीम दी जाती है और उसके बाद एक इम्तहान भी होता है ताकि जो बच्चे इसमें शामिल होते हैं उनका अंदाजा हो सके कि उन्होंने जो कुछ सीखा है वो खुदा की मेहरबानी, शुक्र है उसका। तो इसलिए याद रखें पाक शराकत में शमूलियत का कोर्स जो है वो 4 जुलाई से होगा। 9 बजे से लेकर 11 बजे तक इसकी क्लासेस होंगी और इसमें शामिल होने वाले बच्चे जो हैं वो अपने नाम सेशन के जिस बुजुर्ग को भी जिम्मेदारी दी गई है उनको अपना नाम दें। हम इस बात के लिए खुदा का शुक्र करते हैं कि खुदा ने खास तौर पर प्रेस्बिटेरियन चर्च एफसी कॉलेज की क्वायर जो है वो खूबसूरत बनाई है। क्वायर की बड़ी खिदमत यह है कि वो कलीसिया को खुदा की तारीफ करने में रहनुमाई देते हैं, तो हम इनके लिए भी खुदा का शुक्र करते हैं। तो इस वक्त क्वायर जो है वो अपनी तरफ से जो उन्होंने गीत सजेस्ट किया है, तैयार किया है, वो पेश करेंगे। आज का गीत भी जो हमने जिसका इंतखाब किया ये सियालकोट प्रोडक्शन गीत की किताब में से और हमने मुतअद्दिद बार यहाँ पर लाया गीत नंबर 122 122। आप हमारे साथ निकाल सकते हैं और हमारे साथ इस हमदो सुना में शरीक हो सकते हैं। शुक्रिया।
चर्च की तरफ से जो ऐलानात आपके सामने पेश किए गए, उनमें से एक बात की तस्हीह एल्डर कामरान ने की है, तो मैं उसको बेहतर तौर पर ना समझ सका, लेकिन उसने तस्हीह की है कि ये जो पाक शराकत में शमूलियत का कोर्स है, ये 4 जुलाई से 9 जुलाई तक होगा और इसका वक्त है 5 बजे से लेकर 6 बजे तक। सो इस बात को याद रखें, तो लोग इसमें शामिल हों, वो इन दिनों को और इस वक्त को याद रखें। अब हम खुदा का कलाम सुनिए। हम सब ईमान रखते हैं कि बाइबल मुकद्दस खुदा का कलाम है। जब कभी इसको पढ़ा जाता है, जब कभी इसको हम सुनते हैं, तो खुदा इस कलाम के वसीला हमारे साथ हम कलाम होता है। मुबारक वो कान हैं जो गौर से और तवज्जो के साथ खुदा का कलाम सुनते हैं और उसको अपने दिल में रखते हैं। सो ये बात हमारे लिए बड़ी मुबारक वाली है कि हम खुदा का कलाम अपने कानों से सुनते हैं। और आज का खुदा का कलाम पढ़ने के लिए एक नौजवान निशान आशर जो सेमिनरी स्टूडेंट है, उसको ये हवाला दिया गया है और उनसे दरख्वास्त है कि वो आकर हमारे सामने इस कलाम की तलावत करें। सब लोग गौर से सुने। ये खुरूज पहला बाब उसकी 15वीं आयत से 22वीं आयत तक है। हम खुदावंद का जिंदा कलाम सुनने के लिए मुतवज्जे हों। ऐदे दीख में से खरूज की किताब उसका पहला बाब और उसकी 15वीं आयत से लेकर 22वीं आयत तक, इसमें यूं मरकूम है। तब मिस्र के बादशाह ने इब्रानी दाइयों से, जिनमें एक का नाम सिप्रा और दूसरी का नाम फुआ था, बातें की और कहा कि जब इब्रानी औरतों के तुम बच्चा जलाओ और उनको पत्थर की बैठकों पर बैठी देखो, तो अगर बेटा हो तो उसे मार डालना और अगर बेटी हो तो वो जीती रहे। लेकिन वो दाइयां खुदा से डरती थीं, सो उन्होंने मिस्र के बादशाह का हुक्म ना माना, बल्कि लड़कों को जिंदा छोड़ देती थीं। फिर मिस्र के बादशाह ने दाइयों को बुलवा कर उनसे कहा, तुमने ऐसा क्यों किया कि लड़कों को जीता रहने दिया? दाइयों ने फिरौन से कहा, इब्रानी औरतें मिस्री औरतों की तरह नहीं हैं।
وہ ایسی مضبوط ہوتی ہیں کہ دائیوں کے پہنچنے سے پہلے ہی جن کر فارغ ہو جاتی ہیں۔ پس خدا نے دائیوں کا بھلا کیا اور لوگ بڑے اور بہت زبردست ہو گئے، اور اس سبب سے کہ دائیاں خدا سے ڈریں اس نے ان کے گھر آباد کر دیے۔ اور فرعون نے اپنی قوم کے سب لوگوں کو تاکیداً کہا کہ ان میں جو بیٹا پیدا ہو تم اسے دریا میں ڈال دینا، اور جو بیٹی ہو اسے جیتی چھوڑنا۔ پاک کلام کو پڑھے اور سنتے ہیں، پھر خدا کی برکت کو آمین۔ ہم خدا کے حضور کھڑے رہ کر خدا کی تعریف کریں گے۔ یہ گیت نمبر 353 ہے، تو یہ کوائر ہماری رہنمائی کرے گی خدا کی تعریف کرتے ہوئے۔ اس کے بعد خدا کی طرف سے جو خدا نے بندہ بھیجا ہے اس کی طرف سے ہم پیغام سنیں گے جو خدا نے اس کو دیا ہے۔
अब वक्त है कि हम खुदा के खादम के वसीला खुदा के दिए हुए पैगाम को जो हम सब की ज़रूरत है सुने। के साथ ये बात याद दिलाना चाहता हूँ कि हम सब खुदा का शुक्र करें कि खुदा ने दूसरा मददगार यानी रूह कुद्स हमें बख्श दिया है। हर वो शख्स जो खुदा के बेटे यीशु मसीह पर ईमान रखता है, पाक रूह उसका मददगार है। और कोई मुनादी करता है उसका भी, कोई कलाम को सुनता है उसका भी, और कोई मसीही ईमान में अपनी जिंदगी को जारी रखना चाहता है उसका भी खुदा का रूह कुद्स मददगार है। सो हम इस बात के लिए खुदा का शुक्र करते हैं। आज भी हम सबका ईमान है कि जो खुदा ने अपने बंदे को भेजा है यहाँ पर खुदा का कलाम पेश करने के लिए, हम ये बात महसूस करते हैं कि खुदा उसकी जरूर अपने पाक रूह के वसीला से मदद करेगा। हम खुदा के जरूर अपने सरों को झुकाएं और दुआ करें। ऐ खुदावन हमारे आसमानी बाप, हम तेरे बेटे अपने खुदावन यीशु मसीह के नाम में तेरा शुक्र अदा करते हैं कि तू जिंदा खुदा है, अपने लोगों के दरमियान मौजूद है। खुदावन तेरा शुक्र करते हैं कि तूने कलीसिया में से अपने लोग चुन रखे हैं जिनको तूने ये खास काम दे रखा है कि वो तेरे बेटे यीशु की अंजील दूसरों तक पहुंचाएं। और खुदावन कलीसिया जो तूने जो तेरा वचन है उसको इस दुनिया में कायम किया है, और इस कलीसिया को उसकी रहनुमाई करना, उसको मुनज़्ज़म रखना और उसको मसीही ईमान में रहनुमाई देना, ये खुदावंद उन लोगों का काम है जिनको तूने चुना और मुकर्रर कर रही है। और खुदावंद आज हम इस तेरे बंदा के लिए भी दुआ करते हैं, पादरी शराज शहजाद के लिए जो तेरा कलाम पेश किया जाता है, तेरे हज़ूर उसके लिए मेहनत है कि तू अपने पाक रूह से उसकी बड़ी मदद कर, ताकि जो आज हम सब की ज़रूरत है तेरे बंदा के वसीला, तेरे कलाम के वसीला हम सब की पूरी हो। ये सब कुछ हम तेरे बेटे अपने खुदावन यीशु मसीह के नाम में मांगते हैं, आमीन। और आज का पैगंबर पादरी शराज शहजाद, उनसे दरखास्त है वो आए और खुदा का दिया हुआ पैगाम कलीसिया के सामने पेश करें। यीशु के जलाली उत्तम कदूस और मुबारक नाम में आप सबको सलाम। सबसे पहले मैं मशहूर हूँ बिलखसूस तमाम सेशन का, अपने भाई हमारी कश्मीरी के मॉडरेटर एल्डर डॉक्टर डैनियल यूसुफ साहब का। और आज मेरे लिए मुश्किल कलाम सुनाना इसलिए भी है कि दो बड़ी साल खुदा और जो बाइबल मुकद्दस के इसरार और रमूज से बड़ी गहरी वाकफियत रखते हैं, दो बुजुर्ग पादरी कमर मसीह साहब जो कि पादरी साहब के वालिद ग्रामी हैं, मेरे भी बुजुर्ग हैं, और उनके साथ हमारे ख़ानदान का कुछ नहीं तो 35-40 साल का एक गहरा ताल्लुक है। और पादरी बीम हसन साहब जो हमारे बुजुर्ग हैं, सो इन दोनों शख्सियात के होते हुए बड़ा मुश्किल है कलाम सुनाना, लेकिन मैं कोशिश करूँगा कि इख्तिसार के साथ खुदा का कलाम अक़दस आपके साथ पेश कर सकूँ। आज का दिन इसलिए भी मेरे लिए ख़ास अहमियत का हामिल है कि बहुत देर बाद मेरी ख़ानदान, मेरी मिसेज और मेरे बच्चे भी यहाँ पर मौजूद हैं कि हम इकट्ठे एज अ फैमिली किसी चर्च में जा सकें और इबादत में शामिल हो सकें। सो आइए हम सब आज के कलाम के लिए थोड़ा सा खरूज की किताब के अंदर झांकने की कोशिश करेंगे और इसमें से गहरे मोती जो हैं वो मेरी और आपकी ज़िंदगी के लिए बारे गिरां उठाने के काबिल हो सकें। तो हम इसको पढ़ने के लिए भी तैयार हूँ और उसके लिए हम एक दफ़ा फिर अपने सरों को झुकाएंगे और दुआ करेंगे। आइए हम सब अपने सरों को झुकाएं और दुआ करें। आसमानी बाप, बिलाशुबा खुदावंद तेरा कलाम जो कि बंद बंद और बूंदे बूंदे में समा जाता है, तेरा कलाम जो आज भी हमारी सूखी बंजर और सोख्ता जामों में बहाली, सरसब्ज़ और शादाबी और खुदावन उनके अंदर नई रिफ्रेशमेंट लेके आता है। वो खुदावन हमें कायल करता है कि हम तेरे कलाम के मुताबिक जिंदगी गुजार सकें।
खुदावन हमें फजल बख्श दे कि खरूज की किताब जिसमें बनी इसराइल के उस गुलामी के घर से निकलने के गहरे असबाब जो बतौर समाज आज पाकिस्तानी मसीही कौम की अहम जरूरत है, हम उसके बारे में गौर कर सकें और वो दौरे हाजरा में आज के दिन हमारे लिए बाइस बरकत ठहरे। खुदावन तो मुझे अल्फाज का चुनाव और ख्यालात की तरतीब बख्श दे, और खुदावन तो अपने खुदाए रूह कुद्स के वसीले से खुदावन तो मेरी सहायता कर। मैं नहीं बल्कि खुदावन तू मुझ में से होकर बोले, और खुदावन आज का कलाम इस कलीसिया की जरूरत के ऐन मुताबिक हो। खुदावन मुझे रात को इस कलाम के वसीले से और आज इस गहरे भेद को खुद अपनी जिंदगी में लेने के लिए तैयार कर सके। ये सब कुछ हम तेरे ही बेटे के कदूस और जलाली नाम से मांग लेते हैं, आमीन। बाइबल मुकद्दस में हम बड़े गहरे भेद खुदा के कलाम के सीखते हैं, लेकिन मैं इसको थोड़ा सा टैली करूंगा ग्रीक माइथोलॉजी के साथ। नर्सिस एक देवता है जिसके माँ बाप को देवताओं ने कहा कि जब ये बच्चा पैदा हो तो इसको कभी भी अपनी शक्ल आईने में या किसी अक्स में नजर ना आए। नर्सिस जो कि इंतहाई खूबसूरत बच्चा था, जब वो पैदा हुआ तो उसके माँ बाप ने हमेशा कोशिश की कि ये अपना चेहरा या अपना अक्स पानी में या किसी और जगह पर ना दे सके। अब वो बच्चा जवान हो जाता है और एक दफा वो दरिया के किनारे जाता है और उसको दरिया के किनारे में अपना अक्स नजर आता है। वो अपनी खूबसूरती और वो अपने उस खूबसूरती में इतना डूब जाता है कि वो वहां बैठा रहता है और घंटों वहां पर बैठा रहता है और वहां पर ही वो मर जाता है। जब वो मर जाता है तो वहां पर एक फूल उगता है जिसको नरसिस का फूल कहते हैं। उर्दू में इसको नरगिस का फूल कहते हैं। उर्दू अदब में ऐसे अदब को जो मुजामती अदब है जिसमें प्रोटेस्ट है उसका भी जिक्र हमें मिलता है, और ऐसे शायर जो कि मुजामती अदब को लेकर चलते हैं उनको नरगिसियत पसंद शायर कहा जाता है। मैं सब उसका एक शेर जो कि खरूज में फिरौन ने जो जुल्म और सितम बनी इसराइल पर किए वो उसके ऐन मुताबिक है। मुनीर न्याजी ने और हमेशा जलसों में हड़तालों में इस शेर को जरूर पढ़ा जाता है। वो शेर कुछ इस तरह है, कुछ उंजवी रामा औखियां सन, कुछ उंजवी रामा औखियां सन, कुछ गल विच गंदा तौक भी सी, कुछ शहर के लोग भी जालिम सन तो कुछ सानू मरन का शौक भी सी। हम इस किताब में देखते हैं कि किस तरह जुल्म बर्बरियत के पहाड़ों को बनी इसराइल पर तोड़ा जाता है। बनी इसराइल जिसको 34 पुश्त पहले खुदा मुकद्दस इब्राहिम के साथ वादा करता है कि ये मैं तेरी कौम को आसमान के सितारों और रेत के जर्रों की तरह बरकत दूंगा, मगर खुदा इब्राहिम को यह भी बताया जाता है कि 34 पुश्त तक आगे ऐसे होगा। और वह उस वक्त हमें देखना चाहिए कि हर शख्स की जो तबई उम्र थी वो 110 साल से कम नहीं होती थी, और 4 पुश्तें कम से कम 430 साल हो चुके। और कलाम में लिखा है, अगर हम खरूज के पहले बाब पर गौर से करें तो लिखा है कि फिर एक ऐसा फिरौन उठता है जो मुकद्दस यूसुफ से वाकिफ ना था, और उसने इस बात से डरा कि ये बहुत ज्यादा बढ़ गए हैं। NIV में लिखा हुआ है कि they were spreading exceedingly numerous in number like swans। स्वांस एक इंसेक्ट है जो कि बहुत ज्यादा जसूमे फैलाता है, और लिखा है कि वो इतने ज्यादा बढ़ गए जब मुकद्दस यूसुफ और उसके भाई वहां पर आए। हम पैदाइश की किताब में देखते हैं कि किस तरह मिस्री तहजीब और तमद्दन जो है, जब मुकद्दस यूसुफ जो है वो उस इलाके में जाता है जहां पर उसको मार के फेंका जाता है, और वो बिक जाने के बाद मिस्र में पहुंचता है। पहले वो जेल में जाता है, और उस सारे तहजीब और तमद्दुन को हम देखते हैं। मिस्र जो अपने वक्त की बहुत बड़ी डिक्टेटोरियल स्टेट थी, और फिरौन मिस्र को हम ऐसे ही समझ सकते हैं कि ही वॉज हॉस्टाइल टू गॉड। वो खुदा के मंसूबे में अर्चना डाल रहा था। वो चाहता था कि बनी इसराइल को खत्म किया जाए। वो उनकी एथनिक क्लेंजिंग करने की कोशिश कर रहा था।
اب ڈاکٹر صاحب بیٹھے ہیں, ڈاکٹر صاحب سائنس کے میں بہت بڑے ہیں, میں تو ایک چھوٹا سا, مجھے تو سائنس اتنی آتی بھی نہیں. اب نیوٹن کا ایک قانون ہے کہ ایوری ایکشن ہیز این ایکول اینڈ اپوزٹ ریئیکشن. جتنا زیادہ فرعون نے کوشش کی کہ وہ ان کو دیوار کے ساتھ لگائے, وہ ان کو چھیدے, وہ ان کو قتل کرے, وہ ان کو برباد کرے, اتنا ہی زیادہ اب یہ جو نیوٹن کا لا ہے کہ ایوری ایکشن ہیز این ایکول اینڈ اپوزٹ ریئیکشن, جتنا زیادہ وہ ان کو دیوار سے لگانے کی کوشش کرتا رہا وہ اتنے ہی زیادہ بڑھتے گئے اور پھولتے گئے. اور اس کی وجہ یہ تھی کہ خدا کا ایک پوشیدہ ہاتھ بنی اسرائیل کے پیچھے تھا. اور پھر خدا جو ہے اس فرعون کے ان سارے منصوبوں کو جو وہ کرنے کی کوشش کرتا ہے, خدا نیست و نابود کر دیتا ہے. ہم خدا کے اس وصف کے بارے میں بھی پڑھتے ہیں کہ خدا نیست کو ہست میں پیدا کرنے کی قدرت اور قوت رکھتا ہے. ہم آگے چل کر دیکھتے ہیں کہ خدا اپنے دو نام خروج کی کتاب میں ظاہر کرتا ہے, میں جو ہوں سو میں ہوں, اور دوسرا نام الشدو. الشدو جو خدا کا نام ہے, اس کا مقصد یہ ہے, اس کا مطلب یہ ہے کہ خدا ایک ایسی ماں ہے جس کی چھاتیوں سے بچے نگہداشت نرشمنٹ حاصل کرتے ہیں. اور خدا بارہا بنی اسرائیل کے بارے میں کہتا ہے کہ اسرائیل میرا بچہ ہے. اور کلام یہ بھی لکھا ہے, بارہا خدا کے کلام میں لکھا ہے کہ میں گویا بنی اسرائیل کو عقاب کے پروں پر بٹھا کر اس غلامی کے گھر سے لے آیا. پھر خدا کہتا ہے کہ میں نے بنی اسرائیل کو چلنا سکھایا, میں ان کو غلامی کے گھر سے نکال کر اس ملک موعودہ میں لے کر آیا جہاں پر دودھ اور شہد کی ندیاں بہتی تھیں. اب اس سارے اسباب میں ہم دیکھتے ہیں کہ جو فرعون ہے وہ کوشش کرتا ہے, اپنے خروج کی کتاب کا جو حوالہ پڑھا گیا اس میں ہم دیکھتے ہیں کہ پہلے اس نے کوشش کی کہ جو نر بچے ہیں ان کو مار دیا جائے ان کو. اور اسکالر بھی کہتے ہیں کہ جو بچے پیدا ہوتے تھے اس کو دریائے نیل کے سپرد کر دیتے تھے. مصریوں کا یہ بھی ماننا تھا کہ دریائے نیل جو ہے وہ ایک دیوتا ہے اور اس کے اندر مگرمچھ تھے, اور جیسے ہی وہ ان بچوں کو اس میں پھینکتے, خونخوار مگرمچھ جو تھے اس خوشبو کو, اس گوشت کی سوگند کو لیتے ہوئے اس طرف پنپتے اور ان کو مار ڈالتے. یہ اسی طرح ہے جس طرح متی کی انجیل میں دیکھتے ہیں کہ راخل اپنے بچوں کو رو رہی ہے اور تسلی قبول نہیں کرتی. کس طرح ماؤں کے لختے جگر کو ان سے جدا کیا جاتا, کس طرح ان کو مارا جاتا, کس طرح ان کو پھینکا جاتا اور پھر بگار میں ان کو پکڑا جاتا, ان سے اینٹ اور گالے بنائے جاتے. اور یہ بھی کہتے ہیں علم سارے کریمہ کے اسکالر کہ رامسیس اور پتوم یہ وہ شہر ہیں جو کہ عبرو یا عبرانی جو ہیں انہوں نے ان شہروں کو تعمیر کیا. انہوں نے بھوسے گارے سے اینٹیں بنائی اور ان بڑے بڑے شہروں کو تعمیر کیا. آگے چل کر ہم دیکھتے ہیں کہ خدا نے کیا منصوبہ بنا رکھا تھا. ایک اردو میں محاورہ ہے کہ جسے خدا رکھے اسے کون چکھے, کہ خدا نے فرعون کی بربادی کا جو انتظام ہے وہ اس کے گھر میں پیدا کر دیا تھا. دوسرے بات میں ہم ایک عظیم لبریٹر کی پیدائش دیکھتے ہیں جس کو جو اسرائیلی ہیں وہ آج بھی اپنا سب سے بڑا نبی مانتے ہیں, اور اس کی شریعت کو جو کہ مقدس موسیٰ کی معرفت دی گئی اس کو موسوی شریعت کہتے ہیں, موزیک لا کہتے ہیں, وہ اس کے وسیلے سے ملتا ہے. پھر ہم جو جسٹس کا نظام ہے وہ خروج کی کتاب میں دیکھتے ہیں کہ خدا کو ہی سینہ پر مقدس موسیٰ کو جو ڈیکالوگ جو ہے وہ دیتا ہے. اب بطور لیڈرشپ بھی ہم مقدس موسیٰ کے کردار کو دیکھتے ہیں کہ سب سے پہلے 3 ماہ تک یوکبید جو کہ اس کی ماں ہے اور عمران جو کہ اس کا باپ ہے اور اس کی بہن مریم جو ہے 3 مہینے تک نیل کے جھاؤ یا ان درختوں کے پاس اس بچے کو چھپا کے رکھتے ہیں. اگر ہم عبرانیوں کے مصنف کو دیکھیں جو کہ مقدس پولس رسول ہے وہ بیان کرتا ہے کہ ایمان ہی سے یوکبید نے اور عمران نے 3 ماہ تک بادشاہ کے حکم کو ہوا میں اڑاتے ہوئے اس بچے کو محفوظ رکھا. خدا نے نیل کے پانیوں کو حکم دیا کہ کوئی آبی مخلوق جو ہے وہ مقدس موسیٰ کی آبی قبر نہ بنا سکے, اور 3 ماہ تک وہ اس پانی میں محفوظ رہا. 3 ماہ بعد ہم دیکھتے ہیں کہ خدا سے انتظام کرتا ہے جب اس کو پانی میں
ایک رال لگا کر ٹوکری میں جو کہ واٹر پروف باسکٹ ہوتی ہے اس میں جب ڈال دیتے ہیں تو خدا ان پانیوں کو لے کر اس جگہ جاتا ہے جہاں پر فرعون کی بیٹی جو ہے وہ موجود ہوتی ہے، اور وہاں پر اس کی بہن مریم جو ہے وہ اپنی ماں کو ایز اے نرس پیش کرتی ہے، اور جو فرعون کی بیٹی ہوتی ہے جس کو اسکالرز کہتے ہیں کہ وہ توتمس سوم جو کہ فیرو تھا اس کی بیٹی تھی، اور اس کا نام تھا ہیت شوت سپوت، یہ اس کی بیٹی کا نام تھا جس نے مقدس موسیٰ کو اڈاپشن میں لے لیا، یعنی کہ اس کو اپنا متبنہ بیٹا بنا لیا۔ اب ہم کلام میں دیکھتے ہیں عبرانیوں کا مصنف یہ بیان کرتا ہے کہ ایمان ہی سے موسیٰ نے اپنے آپ کو فرعون کی بیٹی سے وابستہ رکھنے سے انکار کر دیا۔ اس نے اپنے چند روزہ کی لطف اٹھانے کی بجائے اپنے آپ کو اپنی قوم کے ساتھ ریلیٹ کر دیا، اور جب اس کو پتہ لگا کہ وہ عبرانی ہے، اس کی قوم جو ہے وہ پس رہی ہے، اس کے اوپر ہر طرح کا ظلم و ستم روا رکھا جا رہا ہے، وہ اپنی شہزادگی کو چھوڑ کر اپنی قوم کے ساتھ کھڑا ہو جاتا ہے، اور 40 سال تک کہتے ہیں کہ موسیٰ بطور شہزادہ ہاتھوں سے لے کر ہر طرح کے جنگی حرب کو استعمال کر سکتا تھا، اس کو بہت ساری جنگی ٹیکٹکس کا پتہ تھا، اس کو بہت ساری زبانوں پر عبور تھا، اور وہ ایک زبردست قسم کا پرنس تھا جس کو اس کی ماں جو تھی مستقبل کا فرعون بننے کے لیے تیار کر رہی تھی، مگر ایمان ہی سے اس نے ان تمام چیزوں کو تیار کر ہم سیلف ڈینائل کو دیکھتے ہیں، اور خداوند یسوع مسیح نے بھی کہا کہ اگر کوئی میرے پیچھے آنا چاہتا ہے وہ اپنی خودی کا انکار کرے، اپنی صلیب اٹھائے اور میرے پیچھے ہو لے۔ مقدس موسیٰ جو کہ بہت بڑا پولیٹیکل لبریٹر ہے بنی اسرائیل کا، وہ اپنے آپ کو فرعون اور اس محل سے علیحدہ کرتا ہے اور اپنی قوم کے ساتھ کھڑا ہو جاتا ہے۔ ہم اس ساری لیڈرشپ میں دیکھتے ہیں کہ آگے جا کر مقدس موسیٰ کی بہن مریم اور ہارون اس کی لیڈرشپ پر آواز اٹھاتے ہیں، اس پر پروٹیسٹ کرتے ہیں، اور ان کو کوڑ نکل آتا ہے۔ ہم یہ بھی دیکھتے ہیں کہ کس طرح خدا اس کو سکھاتا ہے، وہ ایک قاتل تھا اور اس کو سٹیمرنگ کا پرابلم تھا، لیکن خدا ایک قاتل کو جب اس نے خود بطور شہزادہ اپنی قوم کا احتساب کرنے کی، ان کی عدالت کرنے کی، ان کی قیادت کرنے کی کوشش کی، تو لکھا ہے کہ ایک مصری اور ایک عبرانی وہ دونوں لڑ رہے تھے، اور جب موسیٰ نے دیکھا کہ وہ مصری جو ہے وہ میرے بھائی کو مار رہا ہے تو اس نے ہاتھوں سے اس کی جان لے لی۔ دوسرے دن پھر مقدس موسیٰ ایک اور جگہ جاتا ہے تو وہاں پر دو عبرانی آپس میں لڑ رہے ہوتے ہیں، اور جب ان کو چھڑانے کی کوشش کرتا ہے وہ کہتا ہے تم دونوں تو بھائی ہو، تم عبرانی ہو، تم کیوں آپس میں لڑ رہے ہو؟ تو وہ کہتے ہیں کہ تجھے کس نے ہمارے اوپر قیادت کے لیے رکھا؟ مجھے پتا ہے کہ کل تو نے اس مصری کو مارا۔ اور لکھا ہے کہ مقدس موسیٰ قتل کے ڈر سے وہاں سے بھاگ جاتا ہے، اور 40 سال وہ بیابان میں رہتا ہے، مدیان میں چلا جاتا ہے، اور خدا نے ان 40 سالوں کے اندر مقدس موسیٰ کو وہ سنہری سبق دیا کہ ہاتھوں کی محنت، اپنے طاقت، اپنی استعدادوں، اپنے گفٹس، اپنے ٹیلنٹس پر تکیہ کرنے کی بجائے جب موسیٰ 80 سال کا بزرگ ہو گیا تب خدا نے اس کو کہا کہ جا فرعون کے سامنے کھڑا ہو اور اس کو بتا کہ تجھے کس نے بھیجا ہے۔ سو لیڈرشپ کے حوالے سے ہم دیکھتے ہیں کہ مقدس موسیٰ کے بعد ہی خدا یشوع کو کھڑا کرتا ہے۔ آج ہم ملک پاکستان میں دیکھتے ہیں کہ ہمارے پاس نہ پولیٹیکل لیڈرشپ ہے اور ریلیجیس لیڈرشپ کے اپنے پرابلمز ہیں۔ وجہ یہ ہے کہ ہم بطور لیڈرشپ بائبل کے جو ماڈل ملتا ہے ہم اس کو فالو نہیں کرتے۔ یہاں پر خدا موسیٰ کے ساتھ ساتھ یشوع کو بھی تیار کر رہا تھا تاکہ اس قوم میں جب موسیٰ مر جائے تو کریوس کریٹ نہ ہو، اور لکھا ہے کہ جیسے مقدس موسیٰ مر گیا بنی اسرائیل کا سارا چارج یشوع نے لے لیا۔ اب ان ساری باتوں سے ہم دیکھتے ہیں کہ خروج کی کتاب جو ہے وہ ہمیں اس کا آغاز کیسے ہوتا ہے، ناموں سے ہوتا ہے، اور عبرانی میں اس کتاب کا مطلب ہے شموت یعنی نام۔ خدا کے کلام میں لکھا ہے، نئے ڈرامے میں لکھا ہے کہ خدا اپنی بھیڑوں کو نام بنام جانتا ہے۔ خدا کی نظر میں بندوں کی بہت قدر اور اہمیت ہے، اور خدا اپنے بندوں کو عزت دیتا ہے۔ اب جس طرح انہوں نے مقدس موسیٰ کو قبول نہ کیا، ہم نئے ڈرامے میں پڑھتے ہیں خداوند یسوع مسیح
اور اپنوں نے آپ کو صلیب پر چڑھاتا تھا. اور جب خدا نے کہا کہ میں اس قوم کو مار دوں گا تو مقدس موسیٰ بطور انٹرسیسر شفاعت کرنے والا اپنی قوم کے آگے کھڑا ہوتا ہے اور کہتا ہے کہ خداوند ان لوگوں کو چھوڑ دے. اور ہم دیکھتے ہیں کہ ملک مودا میں مقدس موسیٰ بھی دور سے اس ملک کو جہاں پر دودھ اور شہد کی ندیاں بہتی تھیں دور سے دیکھ سکا. وہ اپنے قدموں سے چل کر اس ملک مودا کو اس پرومس لینڈ میں نہیں گیا. اور صرف یشوع اور کیلب جب سپائی کرنے کے لیے وہ بھیجتے ہیں, جب وہ دیکھتے ہیں کہ جاؤ اس ملک میں, جب وہ بحر کلثم سے نکلتے ہیں تو ایک رپورٹ آتی ہے. 12 جو سپاہی ہیں 12 لوگوں کو بھیجا جاتا ہے کہ جاؤ کون کون سی قومیں وہاں پر لیتی ہیں. اور کلام میں لکھا ہے کہ وہاں پر بہت طاقتور اور دیو ہیکل قسم کی جو تھی وہ قومیں تھیں. وہاں پر ہتی, وہاں پر موابی, وہاں پر یبوسی, وہاں پر کنانی. اور اموریوں کے بارے میں لکھا ہے کہ پہاڑوں پر چڑھنے والے لوگ. اور اگر ہم پیدائش 6 باب دیکھیں تو وہاں پر بھی ہمیں نظر آتا ہے کہ وہ اتنے طاقتور تھے. عبرانی میں ان کے لیے لفظ استعمال ہوا بنی اناق. اور کہتے ہیں ایک کانسیپٹ ہے کہ پیدائش 6 باب میں لکھا ہے خدا کے بیٹوں نے آدم کی بیٹیوں کو دیکھا, یعنی کہ ایک ایسی نسل پیدا ہوئی کہ ان کے اندر جو فرشتگان تھے ان کے اندر ریپروڈکشن کا سسٹم آ گیا اور ان سے ایک ایسی نسل پیدا ہوئی جن کو بنی اناق کہا گیا. اور وہ ہم داؤد کی جنگ کو بھی دیکھتے ہیں کہ جاتی جولیت کے بارے میں پڑھتے ہیں. اور آرکیولوجسٹ بھی بتاتے ہیں کہ زمین پر ایسی قبریں ملی ہیں کہ ایسے ایسے لاشیں ملے ہیں جن کا قد 12 فٹ 13 فٹ لمبے تھے. اور ان کو دیکھ کر ڈر لگتا تھا. لیکن خود وہ جو 10 قبیلے ہیں, وہ جو 10 قبیلوں کا ایک پایا جاتا ہے, وہ ان کے بارے میں کہتے ہیں کہ ہم تو ان کے آگے اس طرح ہیں گویا ٹیڈے. میں اس کے بارے میں بتاؤں گا کہ جب میں مصری شاہ چرچ میں تھا تو اس مقامی تھانے میں ایک نئے کرسچن ڈی ایس پی آئے جو کہ ہمارے ایڈ صاحب کے بھائی ہیں ذکریہ یوسف صاحب. اور خدا نے ان کو بڑا اچھا قد کاٹ دیا ہے. تو میں نے اس کے اوپر منادی کی اور ان کو بتایا کہ اگر آپ نے دیوزات دیکھنے ہیں, بڑے قد والے دیکھنے ہیں تو وہ دیکھنے. اور اس وقت جو بنی اسرائیل تھے وہ ان کے آگے اسی طرح تھے گویا ٹیڈے. سو خدا جب ہمارے ساتھ ہے تو کون ہمارا کچھ بگاڑ سکتا ہے. خدا نے ان ساری قوموں کے اوپر ان کو فضیلت بخشی, برکت بخشی اور ان کو مار بگایا اور وہ سارا ملک جو ہے وہ بنی اسرائیل کو دیا. اب مقدس موسیٰ کے حوالے سے ہم دیکھتے ہیں کہ ایک قاتل شخص, ایک شخص جو کہ سٹیمر کرتا ہے, لیکن جب وہ خدا کے ہاتھ میں آیا تو خدا نے اس کو بطور آلہ استعمال کیا. اس میں جو سارا جلال ہے وہ مقدس موسیٰ کو نہیں بلکہ خدا کو ہے, جو کہ پیچھے ایک ایسی تحریک دینے والی قوت ہے جس کے وسیلے سے موسیٰ نے بڑے بڑے کام کیے. اس نے اپنی لاٹھی ماری اور میٹھے پانی کے چشمے جاری ہو گئے. وہ بحر کلثم میں سے اپنی قوم کو نکال لایا. مگر اس کے پیچھے کون تھا؟ خدا. خدا کے وسیلے وہ بڑے بڑے کام ہوتے ہیں. اگر خدا ان کے ساتھ نہ ہوتا, پیچھے فرعون اور اس کی فوجیں جو کہ اس وقت کی سپر پاور تھی, جس کے پاس گھوڑے تھے, رتھ تھے, بگیاں تھیں, اس وقت لوہا اور تانبا بھی تھا, وہ بھی مل چکا تھا, ان کے پاس لوہے کے ہتھیار تھے, اور آگے بحر کلثم کی ٹھاٹھیں مارتا ہوا سمندر. اب وہ جاتے تو کہاں جاتے؟ وہ بڑبڑاتے ہیں کہ موسیٰ تو ہمیں کہاں لے آیا ہے. اسی حوالے سے ایک شاعر نے شاید یہ شعر کہا ہوگا, اگر خدا اس خروج کی کتاب میں موجود نہ ہوتا تو ان کا حال اس شعر کے مترادف ہوتا. نکلنا خود سے آدم کا سنتے آئے ہیں, لیکن اگلا آپ کو آتا ہوا, نکلنا خود سے آدم کا سنتے آئے ہیں لیکن بڑے بے آبرو ہو کر تیرے کوچے سے ہم نکلے. اگر خدا نہ ساتھ ہوتا تو وہ بڑے بے آبرو ہو کر بحر کلثم میں ہی ان کو منو مٹی کے اندر وہ مسمار کر دیتے. مگر خدا نے ان کے لیے عجیب طرح سے کام کیا, کیونکہ خدا کے بارے میں کلام یہ کہتا ہے He is a provider God, He is a sustainer God and He is a redeemer God. وہ نجات دینے والا خدا ہے, وہ سنبھالنے والا خدا ہے, اور وہ مہیا کرنے والا خدا ہے. اب ہم اس قوم کے بارے میں جانیں کہ خدا اس کے لیے کیسے کیسے کام کرتا ہے. خدا رات کو آگ کا ستون بن کے ان کو روشنی دیتا ہے.
خدا دن کو دھوپ ان کو نہ ستائے، خدا بادل میں سے ان کے اوپر سے گزرتا ہے، خدا ان کو بٹیرے دیتا ہے، خدا ان کے لیے من برساتا ہے۔ لیکن ان کا اور ہمارا ایک ہی پرابلم ہے کہ ہم کسی حال میں بھی خوش نہیں ہوتے، ہم ہر حال میں بڑبڑاتے ہیں، ہم ہر حال میں گردن کشی کرتے ہیں۔ اگر ہمارے پاس سائیکل ہو تو ہم موٹر سائیکل کی خواہش کرتے ہیں، جب ہمارے پاس موٹر سائیکل ہو تو ہم گاڑی کی خواہش کرتے ہیں، جب گاڑی ہو تو ہم ایروپلین کی خواہش کرتے ہیں، کہ ہزاروں خواہشیں ایسی کہ ہر خواہش پہ دم نکلے۔ بہت نکلے میرے ارمان لیکن پھر بھی کم نکلے۔ انسان کا جو بائی ڈیفالٹ جو گناہ کے بعد اس کے اندر یہ جو اس کی طبیعت بن گئی ہے کہ وہ کسی حال میں بھی خوش نہیں ہوتا۔ اب خدا اس کو کہتا ہے کہ میں نے تجھے پالا پوسا، میں نے تجھے یاد رکھا، میں نے تجھے چلنا سکھایا، میں نے تجھے خدمت گزاری کے لیے بلایا تاکہ تو اس کی خدمت گزار بن کر خدا کی خدمت کر سکے۔ اور خدا بنی اسرائیل کے لیے یروشلیم کو کہتا ہے کہ یروشلیم ہے یروشلیم، اگر میں تجھے بھول جاؤں تو گویا دہنا ہاتھ اپنا ہنر بھول جائے۔ اور نئے عہد نامے میں خدا جب خدا یسوع مسیح صلیب پر جانے کے قریب ہیں اور انہوں نے یروشلیم جانے کو کمر باندھی تو خدا یسوع مسیح نے بڑی خوبصورت بات کی۔ انہوں نے کہا اے یروشلیم اے یروشلیم، 1000 بار میں نے چاہا کہ جس طرح مرغی اپنے بچوں کو پروں تلے سمیٹتی ہے میں تیرے ساتھ بھی ایسا کروں، مگر تو نے نہ چاہا۔ سو دیکھ وہ دن آتے ہیں، سو جس ہیکل پر تو فخر کرتا ہے اس پر پتھر باقی نہ رہے گا۔ اور خدا یسوع مسیح کے کہنے کے عین مطابق 70 عیسوی میں رومی جنرل ٹائٹس نے ہیکل کی اینٹ سے اینٹ بجا دی اور ہیکل کا سونا جو ہے وہ پگھل کر زمین پر گرنے لگا، اور اس کے بعد ان کی مذہبی اجتماعی حیثیت ختم ہو گئی۔ اب ہم خروج کی طرف آئیں تو خروج کی کتاب میں عبرانی اور عبرو کون تھے؟ خدا کشتیوں کے عور سے ابراہیم کو بلاتا ہے اور خدا اس کو کہتا ہے کہ تم ایک وقت آئے گا کہ تم مصر میں جاؤ گے، غلامی کرو گے، اور 430 سال بعد میں تمہیں غلامی سے نکالوں گا۔ آج ہم کون سی غلامی میں ہیں؟ آج ہماری کمیونٹی کون سی غلامی سے گزر رہی ہے؟ 1970 میں ایک بہت زبردست کرسچن اسکالر جس کو میجورٹی مسلم مانتے ہیں لیکن وہ کرسچن اسکالر تھا، خلیل جبران، اس نے غلاموں کی زنجیر کے بارے میں بڑی خوبصورت بات کی۔ اس نے کہا جب زمانہ تمہاری زنگلود بیڑیاں اتار کر اس کی جگہ تمہیں سنہری بیڑیاں پہنا دے تو غلام سمجھنے لگتا ہے کہ اس کو آزادی کا پروانہ مل گیا ہے، لیکن وہ آزادی نہیں ہوتی۔ آج ہم اپنی قوم میں دیکھتے ہیں کہ بہت سارے سیاسی، سماجی اور بہت سارے مسئلے نظر آتے ہیں۔ بنی اسرائیل بھی ہماری طرح تھے، جب وہ خدا ان کو لے کر آتا ہے تو وہ کیا کہتے ہیں؟ ہائے وہ مصر کی ہانڈیاں، ہائے وہ مصر کے کھیرے، اے موسیٰ کو ہمیں مارنے کے لیے کیوں ادھر لایا؟ ادھر ہم غلامی میں بہت اچھے تھے۔ انہوں نے غلامی میں رہنے کا فن سیکھ لیا تھا، ان کو آزادی اب پسند نہیں تھی، لیکن خدا ان کو وہاں سے نکال کر لایا۔ اب ہم اس سارے باب میں دیکھتے ہیں کہ یہ جو پہلا باب ہے جس کے بارے میں پڑھا گیا کہ اس باب کے اندر کیا ہوتا ہے، اس کو ہم کہہ سکتے ہیں کہ فیمنسٹ بیسڈ چیپٹر۔ اس میں حقوق نسواں کا، اس میں عورتوں کی جو ہے نا سپر مامز کا ذکر ہمیں ملتا ہے۔ سب سے پہلے ہم اس کے بارے میں پڑھتے ہیں کہ کیا ہوتا ہے کہ فرعون مصر کوشش کرتا ہے کہ وہ جب وہ بچہ جننے کے قریب ہوں تو بچہ ان سے لے لیا جائے، لیکن جو سردار دائیاں تھی فوا اور سفرا، انہوں نے خدا کے خوف میں رہتے ہوئے وہ کام نہ کیا اور فرعون کے آگے یہ عذر پیش کی کہ وہ تو بچہ جننے کے فوراً بعد چلی جاتی ہیں۔ اور یہ بھی حقیقت ہے کہ وہ اتنی جو طاقتور تھی وہ ایجپشن سے زیادہ طاقتور تھی، اور خدا نے ان کو یہ طاقت دی تھی کہ وہ جب بچہ چھیننے آتی تو وہ اس سے ہی بچہ لے کر کہیں چھپ جاتی تھی، اور انہوں نے بھی اس کام سے باز آئے۔ آگے چل کر ہم دیکھتے ہیں کہ مریم جو کہ موسیٰ کی بہن ہے اور اس کے بعد اس کی ماں یوکبید کے بارے میں ایک بڑی خوبصورت بات کسی نے کی کہ پیدائش کی کتاب میں ہم دیکھتے ہیں جب خدا نے ساری تخلیق کے عمل کو کر لیا تو خدا نے کہا کہ پلو بڑھو اور زمین کو معمور و معقوم کرو، اور تمام چیزیں اچھی ہیں۔ خدا جو ہے وہ خوبصورتی کا، خدا جو ہے وہ ایک پرفیکشنسٹ قسم کا خدا ہے۔ خدا کے کسی کام کے اندر کوئی جھول ہمیں نظر نہیں آتا، اور اس کے لیے عبرانی کا لفظ استعمال ہوا ہے کوئی توب،
اور اگر ہم یہاں پر دیکھیں کہ جب وہ بچہ پیدا ہوا، دیکھا ہے کہ وہ بچہ بہت خوبصورت تھا، اور جب یوکبید نے اس بچے کو دیکھا تو اس کے بارے میں لکھا ہے کہ he was so beautiful in the eyes of God. وہ بچہ نہ صرف اپنی ماں کی آنکھوں کے لیے خوبصورت تھا بلکہ وہ خدا کی نظر میں خوبصورت تھا، اور اسی لیے اس نے اس بچے کو چھپائے رکھا۔ نیپولین نے ایک دفعہ کہا تھا کہ if you give me good mothers then I will give you good nation. یہ بہت ضروری ہے، کسی کا قوم بننے کا سفر اس کے گھر سے اور سب سے پہلے اس کی ماں کے گود سے شروع ہوتا ہے۔ یہودی مائیں جب بچہ پیدا ہوتا تھا تو سب سے پہلا کلمہ ان کو یہ سکھاتی تھی کہ سن اسرائیل، خداوند تیرا خدا ایک ہی خدا ہے، اور تو اپنے سارے دل، اپنی ساری جان اور اپنی ساری عقل سے خداوند اپنے خدا کی پرستش کرنا۔ اب یہ بہت بڑا بھید ہے کہ ہم کس طرح اپنے بچوں کو قوم پرستی، وطن پرستی اور کمیونٹی بیس سوچ رکھنے کے لیے قائل کر سکتے ہیں۔ اب ہم اینڈ کی طرف آئیں گے کہ جو خروج جب ہوتا ہے، جس کا اس کتاب کا مطلب یہ ہے کہ نکلنا، 6 لاکھ بالغ یہودی جو تھے وہاں سے نکلے، لیکن مفکرین یہ کہتے ہیں کہ اگر ایک خاندان میں 4 لوگ ہیں اور ان کی بیوی کو، یہودی بیوی اور بچوں کو مردم شماری میں شامل نہیں کرتے تھے، اور اگر ان کو شامل کیا جائے تو تقریباً 25 سے 30 لاکھ کا جو انبوہ ہے وہ بحر کلزم کو کراس کر کے ملک موعودہ میں پہنچتا ہے، اور یہ سب جو ہے یہ کس کے طفیل ہوا؟ خدا کے طفیل ہوا۔ اب اس ظلم و ستم کے بعد آگے چل کر ہم اس ساری داستان سے آج ہم دیکھیں کہ آج ملک پاکستان میں ڈیٹا بیس کی جب بات کرتے ہیں، ابھی ہم ایک ایگزیکٹو کی میٹنگ ہوئی وکٹر صاحب کے پاس، وہاں پہ ڈاکٹر مقصود کامل صاحب بتا رہے تھے کہ سندھ پروونس کے مطابق جو ہندو ہیں وہ کرسچن کمیونٹی سے زیادہ ہیں، اور کرسچن جو ہے وہ صرف 1 لاکھ کے لگ بھگ ہیں۔ سو ایک بہت بڑی جو ایک ہماری مردم شماری کی سازش جو ہے وہ ہمیں نظر آتی ہے۔ میں جب مصری شاہ چرچ میں تھا تو وہاں پر جب شادی ہوتی تو میں کہتا تھا کہ بچی کا آئی ڈی کارڈ یا جو برتھ سرٹیفکیٹ ہے وہ دیں، کہنے نے بھائی صاحب جب بیاہ ہو جائے گا پھر وہی میرٹل سٹیٹس چینج ہوئے گا تو ایکو باری بنائے گا۔ اس کا مطلب ہے کہ ہماری میجورٹی جو ہے وہ ڈیٹا بیس کے اندر موجود ہی نہیں، اور وجہ یہ ہے کہ شاید ہم ایک سست اور کاہل قوم ہیں۔ ہم بہت سارے ہم میں سے ایسے لوگ ہوں گے جو آج بھی نادرا کے ڈیٹا بیس میں جو ہے وہ ایگزسٹ نہیں کرتے۔ اس کے علاوہ پاکستانی کرسچن کمیونٹی، اگر ہم بنی اسرائیل کی ترقی و سرفرازی کو دیکھیں، انہوں نے وہ کام کرتے تھے پان شاپ، یعنی کہ جہاں پر ایک چیز کم ہے اور دوسری جگہ پر زیادہ ہے وہ اس کو وہاں سے خرید کر وہاں پر بیچتے جہاں پر اس کی ایگزسٹنس نہیں۔ اور آج سب سے بڑی جو ہم دیکھتے ہیں کہ پوری امریکہ کی جو اکانومی ہے اس کو جو اسرائیلائٹس ہیں انہوں نے کیپچر کیا ہوا ہے، اس کے بغیر سینٹ جو ہے وہ کوئی حکم پاس نہیں کر سکتی۔ لیکن آج پاکستانی کرسچن کمیونٹی کا پرابلم یہ ہے کہ ہم کرسچن انٹرپرینورشپ جو ہے اس کو فروغ دینے میں جو ہے ہمارا کوئی رول نہیں ہے۔ اب آگے چل کر ہم دیکھیں کہ یہ 2-3 چیزوں کے علاوہ ہمارے سکول سے وکٹر صاحب اس کے بارے میں ایک سائنس اور ایک کہہ لیں کہ ان کی بہت زیادہ ایس سی کے حوالے سے بھی، ایز ایجوکیشن کے حوالے سے رجسٹرار ہوتے بھی بہت زیادہ ان کو پتہ ہے کہ جب سکولز ہم سے لے لیے گئے تو اس کے بعد ہمیں ایک طریقے سے کاغذ اور قلم کے ساتھ دور رکھا گیا۔ آج بھی ہم نے بہت سارے جو ہے مختلف سیکٹرز کے اندر، فیلڈز کے اندر بہت بڑے بڑے لوگ پیدا کیے، لیکن آج بھی ایک لیبل ہمارے ساتھ جڑا ہوا ہے جس کو وہ کہتے ہیں، میں اور آپ جانتے ہیں، ہم جتنے مرضی بڑے ہو جائیں وہ ہمیں اسی نام سے یاد کرتے ہیں۔ ہم اس لیبل کو بھی اتارنے میں ہمیں بہت زیادہ کام کرنے کی ضرورت ہے۔ ہم جسٹس اے.آر. کارنیلیس، ہم بہت زیادہ ایجوکیشنسٹ اور بہت سارے ایسے لوگوں کو جانتے ہیں جو مسیحیت کا فخر ہیں، لیکن آج ہم کہاں پر کھڑے ہیں؟ ہمیں بنی اسرائیل کے حوالے سے آج اپنی زندگیوں کے اندر کام کرنے کی ضرورت ہے۔ کس طرح خدا نے اس قوم کو غلامی کے گھر سے نکالا اور ایک آزاد اور خود مختار ریاست بنایا جو کہ لاہور سے بھی چھوٹا ایک ملک ہے، لیکن ان کی اختیار اور ان کی مار جیسے شطرنج کے اندر وزیر کی ہوتی ہے، اس طرح کی مار، اس طرح کی طاقت، اس طرح کا اختیار کہ بڑی بڑی سپر پاورز ان کا حکم ماننے پر مجبور ہیں۔ آج ہمیں بھی ایسی کمیونٹی بننا ہے
کہ ہم جو ہے اپنے لوگوں کے لیے کھڑے ہوں. ہمیں قوم پرستی کا سبق سیکھنے کی ضرورت ہے. خدا ہمیں فضل بخشے کہ جس طرح خدا نے بنی اسرائیل کو مصر کے اس طاقتور بادشاہ کی پنجوں سے آزاد کیا، خدا ہمیں بھی ان تمام سماجی، سیاسی، اقتصادی ریشہ دوانیوں سے آزاد کر کے باعث برکت ایک خود مختار اور کمیونٹی بیسڈ سوچ رکھنے کی توفیق عطا فرمائے. خدا مجھے اور آپ سب کو خروج کی کتاب میں غلام قوم کی آزادی کے حوالے سے آج ہمیں آزاد کرنے کی توفیق بخشے اور ہمارا نجات دہندہ. میں آخری بات کہہ کے ختم کروں گا. مقدس موسیٰ جو ہے اس کو بہت بڑے لیڈر اور بہت بڑے نبی کے طور پر بنی اسرائیل مانتے ہیں اور آج بھی ان کے ایمان کا کامل حصہ یہ ہے. لیکن اگر ہم عبرانیوں کا خط پڑھیں تو وہاں پر جو خدا کا بندہ پولس رسول ہے وہ اس کو کہتا ہے کہ وہ مسجود ملائک ہے، وہ تمام فرشتوں کے سجدہ کرنے والا ہے. وہ ان کو اس کا جو سجدہ ہے فرشتوں نے خداوند یسوع مسیح کو سجدہ کیا، وہ ابراہیم سے بھی بڑا ہے. اور کلام میں خداوند یسوع مسیح کی آئیں جو سینگز ہیں، اس سے پہلے کہ ابراہیم تھا میں ہوں. خداوند یسوع مسیح جو ہے وہ ابتدا اور انتہا ہے، وہ الفا اور اومیگا ہے. وہ اسی حوالے سے ڈاکٹر کے ایل ناصر صاحب نے جب مقدس موسیٰ اور خداوند یسوع مسیح کا کمپیریٹیولی ایک تجزیہ کیا تو انہوں نے بڑی خوبصورت بات کی اور انہوں نے کہا کہ نبی آپ کو نجات کا راستہ دکھا سکتا ہے. نبی ہیبریو میں ماؤتھ پیس آف گاڈ، جو خدا کی آواز کو اپنی قوم تک پہنچاتا ہے، لیکن باقی وہ کچھ نہیں کر سکتا. لیکن جو نجات ہے وہ نجات دہندہ کے وسیلے سے مل سکتی ہے. اور خداوند یسوع مسیح ہماری جانوں کا لنگر ہے اور وہ نہ صرف ہماری جسموں کا بلکہ ہماری روحوں کا بھی نجات دہندہ ہے. سو مقدس موسیٰ نے جو خروج میں کیا، خداوند یسوع مسیح نے ہمیں گناہ کی قید سے آزاد کیا. اب ہم اس کے لیپالک بیٹے اور بیٹیاں ہیں. ہم گناہ کی قید سے آزاد ہوئے. ہم طرح طرح کی جو مخلوقیں سی تھی جو انسان نہیں دے سکتا تھا وہ خداوند یسوع مسیح کے وسیلے سے ہمیں جو ہے وہ مل سکی. سو ہمیں اس بات کے لیے شکر گزاری کرنا چاہیے کہ وہ ہماری زندگیوں کے لیے کتنا اہم ہے. میں ایک اور بات مجھے یاد آ گئی ہے. پادری ایڈگر خان صاحب ایک سادے سے افریقن کرسچن کی بات سناتے تھے کہ اسے ایک غیر ایمان شخص نے پوچھا کہ خداوند یسوع مسیح نے تمہارے لیے کیا کیا. اس نے اپنی ٹوٹی موٹی انگریزی میں یہ جواب دیا، if he not died, me died. Me not died because he died. اگر وہ نہ مرتا تو میں اور آپ صلیب پر چڑھائے جاتے، مگر اس کی جان دینے کے وسیلے سے، اس کی کفارہ بخش موت کے وسیلے سے اس نے ہمیں گناہوں کی اسیری سے آزاد کیا اور اپنے نیپالک بیٹے اور بیٹی بنائے. اب ہم اس کی اڈاپشن میں ہیں، اب ہم اس کے متبنہ ہیں، اب ہم اس کے لوگ اور اس کی چراگاہ کی بھیڑیں ہیں. کیونکہ قوم اور قبیلوں کی ایک ہی زندہ امید ہے، وہ ہے خداوند یسوع مسیح. خداوند مجھے اور آپ کو آج کے اس کلام کے وسیلے سے بڑی برکت بخشے. ہم خدا کے حضور اپنے سروں کو جھکائیں اور خدا کا شکر کریں خدا کے بندے کے لیے اور اس کے دیے ہوئے میسج کے لیے. میری درخواست ہے کہ اس شکر گزاری کی دعا میں ایلڈر وکٹر درایا جو ہم نے بزرگ شخص ہیں ان سے میری درخواست ہے کہ وہ آئیں اور شکر گزاری کی دعا میں ہماری رہنمائی کریں. آئیے ہم اپنے سر کو جھکائیں اور اپنے سامنے خداوند کی حضوری کو محسوس کریں. آج جو پیغام دیا گیا ہے اس کے حوالے سے پیارے خداوند ہم اپنی زندگیوں کو سنبھالیں. میں خاص طور پر
FC कॉलेज की कलीसिया के लिए तेरे हुजूर दुआ गो हो कि इसका एक एक फर्द एक एक खानदान तुझ में बस जाए, तुझसे हदायत हासिल करे और जो मसीही कौम पाकिस्तान में हकीर जानी जाती है मेरे खुदाम, वो तेरे नाम के वसीले से, तेरे कलाम के वसीले से आगे बढ़ सके और तुझे तेरे नाम को जला दे। उन तमाम नेमतों के लिए जो तू हमें देता है, खानदानी तौर पर बच्चों के हवाले से तेरा शुक्र अदा करता हूँ। इस कलीसिया को मजबूत कर इमाम में और दुनियावी तौर पर अपने पासबान के लिए जो इस वक्त मुल्क से बाहर हैं उनके लिए ख़ास तौर पर तेरे जो दुआ हूँ क्या रखता हूँ उनको सलामती से वापस कर। ये सब को तेरे पास जलाली नाम से मांगता हूँ, आमीन। हम सब खड़े होकर खुदाम की तारीफ में एक गीत गाएंगे और इस गीत के दौरान हम अपने हदिये भी खुदा के हजूर पेश करेंगे। गीत नंबर है 140, दिल के दाग को धोए पाओ। तो हम इस गीत में शरीक होकर खुदा की तारीफ करेंगे और दिल से उसकी शुक्रगुजारी करते हुए अपने हदिये भी उसके हजूर पेश करेंगे। Thank you.
हम खुदा के हजूर अपने सरों को झुकाएं और उसके हजूर अपने हदियाजात को पेश करें कि वो इनको कबूल करें। खुदावन हमारे आसमानी बाप, हम तेरे बेटे अपने खुदावन यीशु मसीह के नाम में आजिज़ी के साथ तेरे हुजूर झुककर तेरा शुक्र अदा करते हैं कि हम सबको ये मौका मिला कि हम इस पाक सबत पर तेरे हुजूर जमा होकर तेरी प्रस्तुत कर सके। इस वक्त के लिए तेरा शुक्र अदा करते हैं। खुदावन हम तेरा शुक्र करते हैं कि तूने हमें अपने कलाम के वसीला जो खुराक बख्शी है उसके लिए तेरा शुक्र करते हैं। और खुदावन हम ये गामगत की रूह में सब के सब तेरे हजूर जमा होकर तेरा शुक्र बजा ला सके। ऐ खुदावन तेरा शुक्र करते हैं कि तेरे लोगों ने दिल से अपने हदिये तेरे हजूर पेश किए हैं ताकि दिल से तेरी शुक्रगुजारी का इजहार करें। खुदावन इन हदियाजात के लिए तेरा शुक्र करते हैं तो तेरे हजूर पेश हुए। खुदावन ये तेरे काम के लिए, तेरे बेटे यीशु मसीह की बादशाही की वुसअत के लिए और तेरे नाम को इज्जत और जलाल देने के लिए इस्तेमाल हो। और खुदावन तू अपने लोगों को बरकत दे जिनको खुदावन तूने ये जिम्मेदारी बख्शी है, वो इस जिम्मेदारी को तेरे पाक रूह की रहनुमाई से पूरा कर पाएं। इन सबको बरकत दे। आज की खुदावन इस सारी इबादत पर खुदावन तू हर तरह से हमारे साथ है और तेरी बरकत हमारे साथ रहे। खुदावन ये हदियाजात तेरे हजूर रखे हैं, इनको मिन्नत करते हैं कि तू इनको अपने हजूर कबूल कर। हमारी दुआ को सुन। ये सब कुछ हम तेरे बेटे अपने खुदावन यीशु मसीह के नाम में मांगते, आमीन। हम आखिर में खुदा के हजूर खड़े होकर हम खुदा के मेज पर आने के लिए पहले अपने आप को तैयार करते हैं। खुदावन का शुक्र हो, उसके नाम की तारीफ हो, उसने हमें मौका दिया कि आज हम इस पाक शराकत की पाक रस्म में शरीक हों। तो मैं एक दो बातें याद दिलाना चाहता हूँ खुदा के कलाम के वसीले। नाम के वसीला सुनते हैं वो यूं है, जब वो खा रहे थे तो यीशु ने रोटी ली और बरकत देकर तोड़ी और शागिर्दों को देकर कहा, लो खाओ, ये मेरा बदन है। फिर प्याला लेकर शुक्र किया और उनको देकर कहा, तुम सब इसमें से पियो, क्योंकि ये मेरा वो अहद का खून है जो बतेरों के लिए गुनाहों की मुआफी के वास्ते बहाया गया है। मैं तुमसे कहता हूं कि अंगूर का ये शीरा फिर कभी ना पीऊंगा उस दिन तक कि तुम्हारे साथ अपने बाप की बादशाही में नया ना पीऊं। मैं खास तौर पर यह बात याद दिलाना चाहता हूं, ये जो पहला फिक्र है, जब वो खा रहे थे तो यीशु ने रोटी ली और बरकत देकर तोड़ी और शागिर्दों को देकर कहा, लो खाओ, ये मेरा बदन है। बदन के बारे में दो तीन बातें हैं, लेकिन मैं एक ही बात, जरूरी बात आपको याद दिलाना चाहता हूं। यहाँ बदन के लफ्ज से मुराद ये है कि यीशु मसीह इस पाक शराकत में हमारे साथ मौजूद है। और जब कभी भी हम इस पाक शराकत में शरीक होते हैं, इस रोटी में और इस शीरे में, तो हम ईमान से महसूस करते हैं कि ये बदन का लफ्ज हम सबको याद दिलाता है कि खुदा का बेटा यीशु मसीह हमारे साथ। तो इस बात को याद रख के हम इसमें शरीक हों।
हमारा तरीका जो है इस सिस्टम में कि यीशु मसीह ने जो कुछ हमें सिखाया है वो हम करते हैं। यीशु मसीह ने रोटी ली और शुक्र करके तोड़ी और उनको ये कहकर कहा कि ये मेरा बदन है। हम उसी दाऊद के कहने के मुताबिक इस रस्म में शरीक होते हैं। उस रोटी को जिसको उसने तोड़ा हम तोड़ते हैं, जिसको उसने दिया अपने शागिर्दों को वो शागिर्द लेकर खाएं, उसमें शरीक हो। तो आप सब मिलकर करें। पहले हम इस रोटी को अपनी पूरी के सामने पेश करते हैं। इस तरह उसने खाने के बाद प्याला लिया। दाऊद की मेज सबके लिए है और खुदा के पात्रों के वसीला हम सबको दावत दी गई है कि इस शराकत में शरीक हो। खुदावंद यीशु मसीह हमारे साथ है, जिसने इस रोटी को शुक्र करके तोड़ा और कहा ये मेरा बदन है, और इस बदन के वसीला हम उसमें शरीक होते हैं और इस बदन के वसीला ही हम इस बात को याद करते हैं कि हम हमारी जो पुरानी इंसानियत है, हमारी जो जिस्मानी जिंदगी है जिसमें गुनाह बसा हुआ है, उसको हम मसीह में पेश करते हैं और मसीह ने उसको सलीब पर इसको ख़त्म किया है। और अब हम उसके साथ इस रोटी के जरिया खुदावंद में शरीक होकर अपनी जिस्मानी जिंदगी से, अपनी पुरानी इंसानियत से खलासी पाते हैं और उसकी क़यामत में फिर उसमें नई जिंदगी पाते हैं। तो सबको ये दावत है, आए खुदावंद की मेज सबके लिए। हम इस रोटी में शरीक होकर खुदावंद का शुक्र करते हैं। ये सबसे बड़ी बात है कि खुदावंद ने हमें अपना आप, खुदा ने
अपने बेटे यीशु मसीह को दे दिया, उसने दुनिया के लिए अपने आप को दे दिया। इस रोटी से और इस शीरे से हम महसूस करते हैं कि वो अपने आप को दुनिया के लिए दे देता है। जब हम इस रोटी और शीरे को देखते हैं तो खुदावंद यीशु मसीह इसमें खुद शरीक नहीं होता, इस रोटी में भी और इस शीरे में भी। इसका मतलब है उसका सब कुछ जो है वो दुनिया के लिए, हमारे लिए दे दिया है। क्योंकि जब हम उसकी मौत की मुशाबत से उसके साथ व्यवस्था हो गए तो बेशक उसके जीतने की मुशाबत से भी उसके साथ व्यवस्था होंगे। चनांचे हम जानते हैं कि हमारी पुरानी इंसानियत उसके साथ इसलिए मसलूक की गई कि गुनाह का बदन बेकार हो जाए, ताकि हम आगे को गुनाह की गुलामी में न रहें। क्योंकि जो हुआ वो गुनाह से बरी हुआ, और जब हम उसी के साथ हुए तो हमें यकीन है कि उसके साथ जिएंगे भी, क्योंकि ये जानते हैं कि मसीह जब मुर्दों में से जी उठा है तो फिर नहीं मरने का, मौत का फिर उस पर अख्तियार नहीं होने का। क्योंकि मसीह जो हुआ गुनाह के अतबार से एक बार हुआ, मगर अब जो जीता है तो खुदा के अतबार से जीता है। बस तुम खाओ या पियो, जो कुछ करो सब खुदा के जलाल के लिए करो। सो हम खुदा का शुक्र करते हैं कि इस पाक रस्म के जरिए अभी हम खुदा के नाम को जलाल देने के लिए इसमें शरीक होकर खुदा से बरकत पाते हैं। अपने आप को और अपने दिलों को साफ तौर पर पेश करते हुए उसकी शुक्रगुजारी अदा करते हैं इस पाक से राहत में शरीक होकर। Yes,
अफसीरे को पुलिसिया तक पहुंचाने में कोशिश है और उसके बाद जाकर उसको दे सकते हैं अगर कोई है। और हम खुदा के हुजूर अगर सब हो गए हैं तो कोई नहीं तो फिर हम खुदा की शुक्रगुजारी करेंगे। और खुदा के गुरु अपने सरों को झुकाएं और उसकी शुक्रगुजारी अदा करें। खुदावंद यीशु मसीह ने इस पाक रसूल को कायम करते हुए ये बात याद दिलाई कि मेरी यादगारी के लिए यही किया करो और हम उसके हुक्म को मानते हुए इसमें शरीक हुए और खास तौर पर इस बात को जाना जब उसने बदन का लफ्ज इस्तेमाल किया है इसका मतलब है वो हमेशा इस पाक शराकत में हमारे साथ। जब कभी हम इस रोटी में से खाते हैं और इस प्याले में से पीते हैं तो खुदावंद हमारे साथ है। हम उसको अपने साथ पाकर खुदावंद का शुक्र करते हैं और हम खुदा के लिए झुके हुआ। ऐ खुदावंद हमारे आसमानी बाप, हम तेरे बेटे अपने खुदावंद यीशु मसीह के नाम में तेरे लिए झुककर तेरा शुक्र करते हैं आज की इस खास दस्तक के लिए, इस इबादत के लिए जो हम सब एक दिल और एक रूह होकर सबके साथ जमा होकर तेरे हुजूर पेश कर सके। हम तेरा शुक्र करते हैं। ऐ खुदावंद इस पाक रसूल के लिए भी तेरा शुक्र हो जिसके जरिए तू हमें अपने साथ शरीक करता है, अपने में शामिल करता है और खुदावंद इसके वसीला तू हम सबको बढ़कर देता है। तेरा शुक्र करते हैं। तेरे कलाम के वसीला हमने इस बात को जाना कि तू हमारे साथ है। अपनी मौजूदगी से सबको बड़ी बरकत दे। तेरा रहम तेरा फजल सब पर रहे। हमारी दुआ को सुन। ये सब कुछ हम तेरे बेटे अपने खुदावंद यीशु मसीह के नाम में मांगते हैं, आमीन। हम सब खुदावंद के दूर खड़े होंगे और खुदावंद की सिखाई हुई दुआ में सब शरीक होंगे। है हमारे बाप तू जो आसमान पर है, तेरा नाम पाक माना जाए, तेरी बादशाही आए, तेरी मर्जी जैसे आसमान पर पूरी होती है जमीन पर भी हो। हमारे रोज की रोटी आज हमें दे, जिस तरह हम अपने कसूरवारों को मुआफ करते हैं तू भी हमारे कसूर हमें मुआफ कर। हमें आजमाइश न पड़ने दे बल्कि बुराई से बचा। तो बादशाह कुदरत जलाल हमेशा आमीन। अब हमारे खुदावंद यीशु मसीह का फजल, खुदा बाप की मोहब्बत, रूह कुद्स की शराकत आपसे लेकर हमेशा तक आप सबों के साथ और ईमानदारों के साथ होती रहे, आमीन।